लाहौर समेत पंजाब के कई इलाकों में मूसलाधार बारिश, बादल रात भर जमकर बरसे, नशेबी इलाके ज़ेरे आब। शेखुपुरा में घर की छत गिर गई, मलबे में दबकर 2 बच्चे जाँ बहक, 2 जख्मी हो गए। इस्लामाबाद के मुख्तलिफ इलाकों में तेज हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश, गलियात, एबटाबाद और हवेलिया में वक्फे से बरसात, नदी नालों में तुग़यानी, हुक्काम की शहरियों को एहतियात की हिदायत। पाक भारत जंग बंदी में ट्रंप का किरदार न होने के भारतीय दावे झूठे करार। अमरीकी महकमा खारिजा टैमी ब्रूस कहती है, भारतीय वजीर खारिजा के बयान से हक़ाइक़ तब्दील नहीं होंगे, जो हुआ है वो दुनिया देख रही है। बानी पीटीआई से मुतालिक सवाल पर व्हाइट हाउस की तर्जुमान से रुजू करने का मशवरा दे दिया। तुर्की के आला सतह के वफ्द की पाकिस्तान आमद, वजीर खारिजा बहाकाद फैदान और वजीर दिफा याशर गोवलर भी वफ्द में शामिल। तुर्क वफ्द की वजीर आज़म शहबाज शरीफ समेत आला सिविल और अस्करी हुक्काम से मुलाकातें, 2 तरफा ताल्लुकात, खित्ते की सूरत हाल पर गुफ्तगू होगी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का मातहर मिल्लत मोहतरमा फातिमा जिन्ना की बरसी पर खिराज अकीदत। कहा, फातिमा जिन्ना की शख्सियत ख़वातीन के लिए हिम्मत और वक़ार की अलामत है। बतौर खातून मोहतरमा को रोल मॉडल समझती हूँ। मोहतरमा फातिमा जिन्ना के नक्शे कदम पर चलते हुए पंजाब की बेटियों को बाइख्तियार बना रहे हैं। अमरीकी सदर और इस्राईली वज़ीर आज़म की व्हाइट हाउस में एक और बैठक, मुलाकात 1.5 घंटे तक जारी रही। नायब अमरीकी सदर जेडी वेंस भी मौजूद। मुलाकात की तफसीलात मीडिया को जारी नहीं की गई। गजा जंगबंदी से मुताल्लिक़ कतरी वफ्द की भी व्हाइट हाउस में अहम मुलाकातें। सदर ट्रंप की प्यूटन पर तनकीद, रूस पर मजीद पाबंदियों का इंदिया दे दिया। और अमरीकी रियासत टेक्सास में तबाहकुन सैलाब, अमवात की तादाद 111 हो गई, 172 अफराद लापता। मजीद बारिश की पेश गोई के बाद इमरजेंसी नाफिज। गवर्नर टेक्सास का मुतासरा इलाकों का फजाई जायजा, अमरीकी सदर भी जुमे को दौरा करेंगे। तरक्की, बरामदात और बैरूनी सरमायाकारी में इजाफा हदफ। तरक्की का सफर तवील है, इसे मेहनत और बाहमी ताउन से तय करना होगा। वजीर आज़म शहबाज शरीफ की मारूफ कारोबारी शख्सियात से गुफ्तगू, बिजनेस कम्युनिटी के मसाइल के हल पर भी मुशावरत। पहले एक्सपोर्ट अब इंपोर्ट, गोरख धंधे से चीनी के दाम बेलगाम। वफाकी काबीना का बैरून मुल्क से 5 लाख टन चीनी फौरी मंगवाने का हतमी फैसला। इसहाक डार के जेर सदारत खुसूसी कमेटी के इजलास में चीनी दरामद करने की मंजूरी। दरामद हुकूमती शोबे के जरिए की जाएगी, इंतजामात मुकम्मल, फौरी अमल दरामद का आगाज। वजारत ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ के मुताबिक कीमतों में इस्तेहकाम लाने के लिए कदम उठाया गया। चीनी बरामद का फैसला तब किया था जब वाफिर मिक़दार में दस्तयाब थी। माजी में चीनी की मसनूई किल्लत पैदा करके कौमी खजाने पर बोझ डालकर सब्सिडी पर इन्हिसार किया जाता था। शॉर्टेज नहीं है, ना शॉर्टेज होगी। नंबर्स और प्रोजेक्शन कर लिए हैं, कोई इंपोर्ट की जरूरत इंशाल्लाह नहीं होगी। अगर कोई आर्टिफिशियल शॉर्टेज करने की कोशिश करेगा तो हुकूमत फिर आईनी हाथों से उससे निपटेगी। मुल्क में चीनी की बरामद और दरामद का खेल, चीनी की कीमतों में होशरुबा इजाफा, जिम्मेदार कौन, फायदा किसको पहुंचा। बरामद के फैसले के वक्त चीनी की कीमत 140 रुपए फी किलो थी। अब मुल्क में चीनी 190 से 200 रुपए फी किलो में फरोख्त। लाहौर में निर्ख 18 से 20 रुपए फी किलो बढ़ गए। ज़राई तरक्याती बैंक में 11.5 अरब रुपए कर्ज किए, 11,500 फाइलें गुम। हुक्काम के मुताबिक फाइलों की तादाद 22,000 थी। 5,000 बेनजीर भुट्टो की शहादत पर चल गए। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने मामला महकमाना कमेटी के सुपुर्द किया। फैसलाबाद में ऑनलाइन फ्रॉड और जाली सरमायाकारी का बड़ा स्कैंडल बेनकाब। NCCIA का साबिक चेयरमैन फेस्को मलिक तहसीन आवान के घर पर छापा, बड़े कॉल सेंटर का इंकशाफ। 149 अफराद गिरफ्तार, खवातीन और 18 गैर मुल्की भी शामिल। गैर मुल्कियों का ताल्लुक फिलिपींस, श्रीलंका, बांग्लादेश, जिम्बाब्वे और म्यांमार से है। 7 मुकदमा दर्ज। हुकाम के मुताबिक नेटवर्क धोखाधड़ी से अवाम से खतीर रकम बटोर रहा था। पेशावर हाई कोर्ट ने खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की मखसूस नशिस्तों पर हल्फ बर्दारी को रोक दिया। इलेक्शन कमीशन के 2 एलामिये कल अदम करार। अदालत का 10 रोज में सीटों की दोबारा तकसीम का हुक्म। 2 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसला जारी।
نعیمہ خان نے بانی پی ٹی آئی کے بیٹوں کی سیاست میں آنے کا اعلان کر دیا. کہا قاسم اور سلیمان جلد پی ٹی آئی میں شامل ہوں گے. دورہ امریکہ کے بعد پاکستان آ کر تحریک کا حصہ بنیں گے. بیرسٹر گوہر کی اڈیالہ جیل میں بانی سے ملاقات, سیاسی صورتحال اور پارٹی امور پر بات چیت. بولے آگے بڑھنے کے لیے سختیاں ختم کی جائیں. تحریک چلانا آئینی حق ہے, لیکن تحریک انصاف نے مذاکرات سے کبھی راہ فرار اختیار نہیں کی. فی الحال کسی قسم کا کوئی بیک ڈور ڈائیلاگ نہیں چل رہا. اسلام آباد کی عدالت کا 27 یوٹیوبرز کے چینل بلاک کرنے کا حکم. متی اللہ جان, اسد طور, صدیق جان, تحریک انصاف کے چینلز بھی شامل. فیصلہ ایف آئی اے کی ریاست مخالف مواد کی انکوائری کے نتیجے میں شواہد کی بنیاد پر کیا گیا. قانونی کارروائی ہو سکتی ہے. حکم نامے کا متن. وزیر اعلیٰ بلوچستان کی زیر صدارت ایپیکس کمیٹی کا اجلاس. ریاست کے خلاف پروپیگنڈا کرنے والی سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے خلاف کارروائی تیز کرنے کا فیصلہ. انسداد دہشت گردی ایکٹ کے رولز کو جلد ہی حتمی شکل دینے کی بھی ہدایت. سرفراز بگٹی نے کہا ریاست مخالف سرگرمیوں کو کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا. پنجاب میں ریکارڈ مدت میں سڑکوں کا جال بچھایا. لوگ کہہ رہے ہیں ایسا لگتا ہے جیسے جنات کام کر رہے ہیں. 30 سال سے نظر انداز کی گئی شاہراہیں اب تعمیر ہو چکی. دوسرے صوبوں کی سرحد شروع ہوتے ہی معلوم ہو جاتا ہے پنجاب سے نکل آئے. وزیر اعلیٰ مریم نواز کا راولپنڈی میں خطاب. فلائی اوور اور انڈر پاس کا افتتاح. کہا جنوبی پنجاب میں پانی کی کمی کو دور کریں گے. دو ریاستی حل کے بغیر پاکستان اسرائیل کو تسلیم نہیں کرے گا. بہت سوچ سمجھ کر آگے بڑھنے کی ضرورت ہے. نون لیگ رہنما خرم دستگیر کی سما کے پروگرام ندیم ملک لائیو میں گفتگو. کہا دو ریاستی حل کے لیے ابراہیم اکارڈ پر سب کو متحد ہونا ہوگا. بھارت کو اب کشمیر کا مسئلہ بھی دیکھنا ہوگا. امریکی صدر اور اسرائیلی وزیر اعظم کی وائٹ ہاؤس میں ایک اور بیٹھک. ملاقات 1.5 گھنٹے تک جاری رہی. نائب صدر جے ڈی وینس بھی موجود. ملاقات کی تفصیلات میڈیا کو جاری نہیں کی گئیں. غزہ میں بارود کی برسات. اسرائیلی طیاروں کی جنوبی اور شمالی علاقوں پر بمباری. مزید 25 فلسطینی شہید. صبح سے اب تک 70 شہادتیں. دوحہ میں اسرائیل اور حماس کے مذاکرات. ترجمان قطری وزارت خارجہ کے مطابق نتائج کے حصول کے لیے واضح ٹائم لائن نہیں دے سکتے. قطری وفد کی وائٹ ہاؤس میں بھی اہم ملاقاتیں. ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کی جدہ میں سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے ملاقات. سعودی ولی عہد کا علاقائی تنازعات کے حل کے لیے بات چیت پر زور. ایرانی وزیر خارجہ نے اسرائیلی جارحیت کی مذمت کی. خطے کا استحکام برقرار رکھنے پر سعودی ولی عہد کی کوششوں کو سراہا. بنگلہ دیش کے خلاف پاکستان کے T20 اسکواڈ کا اعلان. محمد نواز کی واپسی. احمد دانیال اور سلمان مرزا بھی پہلی بار منتخب. سلمان آغا قیادت کریں گے. انجری سے 2-4 شاداب خان, حارث رؤوف شامل نہیں. وسیم جونیئر, حسن علی, نسیم شاہ, عرفان نیازی ڈراپ. 3 میچز کی سیریز کا پہلا ٹاکرا 20 جولائی کو ہوگا. سارے میچز ڈھاکہ میں ہوں گے.